अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 13 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 4:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मिशन मुलाकात, उनका मिशन रिहाई, मिशन हकीकी आजादी। आज भी सुहेल आफरीदी, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, इस वक्त तक अडियाला जेल के बाहर अल्लामा राजा नासिर अब्बास, नईम हैदर पंजूता और बाकियों के साथ मौजूद है। रास्ते बंद किए हुए हैं, ट्रक लगाए हुए हैं, कंटेनर लगाकर रोड्स ब्लॉक की गई हैं। पता नहीं कौन किससे मिलने जा रहा है, क्यों मिलने दें, ये वाली कहानी है। ये समस्या खुलकर ही नहीं दे रही। लेकिन इन खबरों के बीचों बीच जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि बहादुर जजों ने, गैरतमंद मुअज़्ज़ज़ जजों ने अपने चीफ को भी हिला डाला है। जनाब, मामला खतूत का है और मामला रवानगी का भी है, फेयरवेल का भी है। खतूत आपको पता ही है, 2 ऑलरेडी, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनल्ला, दबंग खतूत। और लेकिन आज एक और जज साहब ने हिला डाला और उसका असर भी हुआ है। उसका असर कैसे हुआ है? कल वाला जुम्मा जो है वो पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ सकता है। इसके चांसेस कितने हैं उसकी डिटेल में जाऊंगा, क्योंकि फुल कोर्ट इजलास 27वीं आईनी तरमीम पर गौर के लिए जनाब चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी साहब ने बुला लिया है। क्या ये वाकई एक कमेंडेबल काम है या मामला कुछ और है? इसकी कहानी क्या है, तफसीलात क्या रहेंगी, बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं इन डेप्थ एनालिसिस करूंगा, इसलिए गुजारिश है वीडियो आपने शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ये जो कुछ मुल्क के अंदर फस्ताइया, जबर, 2 नंबरी, जुल्म, सितम ये हो रहा है, इसको अगर आप एहतजाज करना चाहें तो फॉर्म 47 की वज़ीर आज़म के फरमुदात के मुताबिक करके एहतजाज रिकॉर्ड फरमा सकते हैं। अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ। जो मेरा व्लॉग शब तकरीबन 10 बजे के बाद आता था, सर्दियों की वजह से इसका टाइम थोड़ा नीचे कर दिया गया है। अब ये 8:30 से 9 के दरमियान अपलोड हो जाया करेगा, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब 8:30 से 9 के दरमियान। मैंने कहा अनाउंसमेंट कर दूं क्योंकि लेट बहुत ज्यादा हो जाता है, रिक्वेस्ट आना शुरू हो गई थी, थोड़ा पहले कर दिया करें। तो आज से रात वाला जो व्लॉग है बिटवीन 8:30 to 9 आ जाया करेगा। जनाब, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, जनाबे चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उन्होंने जुम्मे के रोज पटवार खाने के ऊपर बिजलियां गिराने का लगता है ऐसा है कि इशारा कर दिया। अब गिरती है नहीं गिरती आगे चल के बताता हूं। जब आईनी तरमीम मंजूर होकर आइन जमी बोस हो चुका है, एन उस टाइम के ऊपर 27वीं तरमीम के जायजे के लिए चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है, क्योंकि ऑलरेडी 2 खतूत लिखे जा चुके थे, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब की जानिब से। आज जस्टिस सलाउद्दीन पंवर ने भी 27वीं तरमीम के खिलाफ खत लिख दिया। जस्टिस सलाउद्दीन पंवर भी मैदान में आ चुके हैं, चीफ जस्टिस को खत लिखा और उस खत में वो लिखते हैं कि मुजव्वज़ा 27वीं आईनी तरमीम अदलिया की आज़ादी की बुनियादों को मुतासर कर सकती है। उन्होंने कहा कि खामोशी अब एहतियात नहीं दस्तबरदारी होगी। फुल कोर्ट इजलास बुलाकर आईनी जिम्मेदारी अदा की जाए। एक वक्त आता है जब खामोशी एहतियात नहीं बल्कि दस्तबरदारी होती है। मुझे यकीन है ऐसा वक्त हम पर आ सकता है। मुझे 27वीं तरमीम इन बुनियादों को छूती हुई नजर आती है जिस पर अदलिया की इमारत कायम है। अदलिया की आज़ादी हमारा इस्तेहकाक का मामला नहीं। 27वीं तरमीम जजेस तकर्री और बाकी मामला को भी देखना होगा। बरतरफी और अदलिया की माली इंतजामी खुद मुख्तारी पर असर डाल सकती है, इसलिए आप मेहरबानी फरमाएं और इसके ऊपर नजरसानी के लिए इजलास बुलाएं। तो जनाब जस्टिस याहिया आफरीदी साहब ने 27वीं आईनी तरमीम के जायजे के लिए बरोज जुम्मा इजलास तलब कर लिया है। आपको पता है जुम्मा वैसे ही पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ता है, लेकिन मुझसे अगर कोई फेयर ओपिनियन लेना चाहे कि चीफ जस्टिस साहब ने, जबकि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जजेस कल जो है हलफ ले रहे होंगे शाम को मुमकिन तौर के ऊपर, चीफ जस्टिस साहब ने फुल कोर्ट बुला लिया है, तो इससे क्या निकल सकता है? आपको लगता है कि वो तरमीम यानी 26वीं आईनी तरमीम जिसके बेनिफिशरी जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और याहिया आफरीदी साहब हैं, आपको लगता है कि वो 27वीं आईनी तरमीम जिसके बेनिफिशरी, जिनके लोगों के मुबैना क्लेम्स के मुताबिक जो पाकिस्तान का लफ्ज है सुप्रीम कोर्ट के साथ और फिर
چیف جسٹس کے ساتھ وہ کسی کی خواہش کے اوپر لگوایا گیا ہوا ہے، اس کے بینیفیشری اس 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف کوئی فیصلہ دیں گے؟ آپ کو یہ لگتا ہے؟ میں کہتا ہوں آپ اپنے دماغ کا علاج کروا لیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے یہ جو فل کورٹ اجلاس بلایا ہے، اس میں اس 27ویں آئینی ترمیم کے پارلیمانی عمل کو، جو کہ غیر پارلیمانی اپیرنٹلی ہے، اس آئینی عمل کو جو کہ غیر آئینی اپیرنٹلی ہے، اس کو نہ صرف آتھینٹیکیٹ کریں گے بلکہ مہر تصدیق ثبت کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فائل کو بند کر دیا جائے گا، تاکہ کل کو کوئی اس کو کھول نہ سکے، سند رہے اور بوقت ضرورت کام آ سکے. یہ میری اوپینین ہے. کوئی چاہے تو اس سے ڈس ایگری کر سکتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے ہمارا ملک ہے، ہمارا قانون ہے، ہمارا آئین ہے، ہمارے ادارے ہیں، ہمارے عدالتیں ہیں، تو ہم اس کے اوپر کامنٹ تو کریں گے بھائی. ٹھیک ہے، ہمیں کوئی چیز اگر لگ رہی ہوگی کہ ایسی ہے تو اس کے اوپر ہمیں بات کرنا چاہیے، اور میں نے بات کر دی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ آتھینٹیکیٹ کریں گے پارلیمنٹری پروسیس کو جو سینٹ اور اس کے اندر ہوا ہے. اور آج سینٹ سے دوبارہ بھی ترمیم جو ہے وہ منظور کروا لی گئی ہے. سیف اللہ ابلو صاحب کا ووٹ کاؤنٹ کر لیا گیا ہے. تو کوئی لکھ رہا تھا، میں کافی لوگوں کے کامنٹ دیکھ رہا تھا، اٹ از اللیگل، وہ تو ریزائن کر چکا. بھائی کس ملک میں لیگل اللیگل کی بات کر رہے ہو بھائی؟ جہاں پر انسانوں پر گولیاں چلانا لیگل ڈکلیئر کر دیا جاتا ہو، اس ملک کے اندر آپ ترمیم میں ایک ووٹ جس کی سینٹٹی ابھی پتہ ہی نہیں ہے، اس کو لیگل اللیگل قرار دے رہے ہو. بھائی کون سے ملک کی بات کر رہے ہو یار؟ چھوڑ دیں بھائی، یہاں سب لیگل ہے. نظریہ ضرورت کے تحت جب ضرورت پڑے سب لیگل، جب ضرورت پڑے سب ملیا میٹ، بس کچھ نہیں ہے یہاں. اور چپو، یہ فیصل واڈا صاحب کی گفتگو سن لیں، آپ کو اس سے امپریشن مل جائے گا. بڑا بہترین امپریشن دیتے ہیں دنیا میں لوگوں کو. یہ ہماری مرضی ہے، جب چاہے کسی سے استعفیٰ لے لیں، جب چاہے استعفیٰ منظور کر لیں. تسی کون ہوں گے؟ اور چپو. ٹھیک ہے، آپ سمجھ رہے ہیں بات کو. اچھا، آج سہیل آفریدی صاحب اس وقت جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر، اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، فردوس شمیم نقوی صاحب، نعیم حیدر پنجوتا صاحب، یہ سب کے سب ان کے ساتھ ہیں. اور نورین خان صاحبہ نے کامنٹ کیا ہے کہ سہیل آفریدی بہت جلد عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک شروع کرے گا، ہم بہنیں سہیل آفریدی کے ساتھ کھڑی ہیں. جناب اللہ کرے کہ حالات ان کے حق میں چلے جائیں. جبکہ ادھر سے وفاقی وزیر قانون اعظم ندیر تار نے دستور 27ویں ترمیم بل 2025 پیش کیا تھا، جو بعد میں پاس ہو گیا. پی ٹی آئی ممبران سینٹ نے آئینی ترمیم کے عمل کا بائیکاٹ کیا. احمد خان اور سیف اللہ ابلو نے 27ویں ترمیم کے حق میں ووٹ دیا. کل 4 ممبران نے مخالفت کی، 64 ممبران نے آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا. پھر وہی 2/3 میجورٹی والا سین آ گیا. ترمیم شدہ ترمیم سینٹ سے بھی منظور کر لی گئی ہے. اور آج دیکھنا یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کو ملنے دیا جاتا ہے نہیں ملنے دیا. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ نہیں ملنے دیا جائے گا. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے اڈیالہ جیل آمد داہگل ناکے پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے. ٹرک کھڑے کر کے اڈیالہ جیل کی طرف جانے والے راستے بند کر دیے گئے. جبکہ سہیل آفریدی 6ٹھی مرتبہ عمران خان صاحب سے ملاقات کی کوشش کے لیے تشریف لائے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے کی ایک اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب آج مختلف ججز کے چیمبرز میں گئے، اور اپیرنٹلی مبینہ طور کے پر لگتا ہے ایسا ہے کہ وہ ریزگنیشن رینڈر کر رہے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ہی مائٹ بی ٹینڈرنگ ہز ریزگنیشن. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے بھی آج کام کر ڈالا ہے. انہوں نے ضلعی عدلیہ کے ججز سے منسوب تقریر اور بیانات پر وکیل، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ پلس ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ایمان زینب حاضر مزاری کے خلاف شہری حافظ احتشام کی توہین عدالت کارروائی کے لیے دائر درخواست ناقابل ضمانت قرار دیتے ہوئے خارج کر دیا. یہ جو آخری لا ہے نا چراغ کے اندر، جو آخری لپکے ہیں غیرت مند بہادر ججز کی، اس کے یہ آخری مناظر مجھے لگتے ہیں ابھی فی الحال کچھ عرصے کے لیے چپ سادھ لی جائے گی، پھر شاید کوئی ریولوشن کی بات ہو. لیکن ابھی کے لیے مجھے لگتا ہے کہ آخری ججز ہیں جو اچھی فیصلے دے رہے ہیں، اور لوگوں کے اوپر شاید اس کا اثر نہ بھی ہو، لیکن بہرحال پبلک کے اوپر ہے. صالح ظافر نے آج خبر دی ہے کہ ذرائع نے اشارہ دیا ہے کہ ایئر چیف بابر صدو کو بھی 5 سال کے لیے تعینات کیا جائے گا. پاکستان آرمی میں بھی جلد 2 مزید 4 ستارہ یعنی 4 سٹار جنرلز تعینات کیے جائیں گے. ان میں سے ایک کو وائس چیف آف آرمی سٹاف اور دوسرے کو کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ مقرر کیا جائے گا. اچھا، سہیل آفریدی صاحب نے اڈیالہ جیل کے باہر ابھی بھی گفتگو کی ہے. لیٹسٹ سٹیٹمنٹ آیا، وہ کہتے ہیں میرے اوپر جو مقدمہ درج ہوا ہے انہوں نے مجھے نو بال پر فل ٹاس دیا ہوا ہے. اگر اس ایف آئی آر کے رد عمل میں وہ کروں جو یہ چاہتے ہیں تو ان کی سوچ سے زیادہ نقصان ہوگا، جو کہ میں نہیں چاہتا. ہم اس ایف آئی آر کو خارج کرانے کے لیے تمام تر قانونی
मामलात को बरूए कार लाएंगे। कुछ वायरल बयानात डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लगती है तो माजत ज़ैब लगती है, इंतहाई माजत और ज़ैब लगती है, सानू की कैसे कर लेते हो यार। मतीउल्लाह जान कहते हैं कि सेनेट से मंजूर शुदा 27वीं आईनी तरमीम के बिल में आर्टिकल 17 में भी तरमीम कर दी गई है, जिसके बाद किसी सियासी जमात पर पाबंदी के हुकूमती एलामिया के 15 दिन के अंदर उस जमात के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में भेजे जाने वाला रेफरेंस अब वज़ीर आज़म के चुनतखब वफाकी आईनी अदालत के जजों को भेजा जाएगा। आप समझ रहे हैं बात को, यानी कि वो जो सिलेक्टेड वफाकी आईनी अदालत है वो फैसला करेगी। मैं इतना कहना चाहूंगा कैसे कर लेते हो यार। मुनीफ फारूक कहते हैं 8 फरवरी के दिन मैं खुद भी वोट डालने गया, लोग आते थे अंदर जाकर पूछते थे कि इसमें तहरीक इंसाफ वाला कौन है, और फिर भी आपको शर्म नहीं आती है, आप किस तरफ खड़े हुए हैं। मैं कहना चाहूंगा कैसे कर लेते हो यार। कामरान शाहिद ने भी तुलना है तमाम सियासी जमातों को, कहते हैं बिलावल ने कहा है कि 18वीं तरमीम को किसी का बाप भी नहीं चैलेंज करता है, जब करना होगा तो किसका बाप 2 मिनट के अंदर कर देगा, आपसे कोई पूछेगा भी नहीं, क्योंकि आप सियासतदानों की टके की औकात नहीं है जनाब। इस मामले के ऊपर और भी लोग कमेंट कर रहे हैं, और भी लोग गुफ्तगू कर रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि आपको क्या लगता है कि चीफ जस्टिस फुल कोर्ट में तरमीम के खिलाफ फैसला देंगे या हक में? मैक्सिमम कमेंट्स दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।